मिला टाइम्स में खुशामदीद। गज़ा पट्टी पर इसराइली हमलों का आज 76वां दिन है। लड़ाई पूरी शिद्दत के साथ जारी है। इस वक्त जो बड़ी खबर आ रही है वो ये कि गज़ा पट्टी के खान यूनुस के पूरे इलाका को इसराइल ने खाली करने का हुक्म जारी कर दिया है। इसराइल के आर्मी चीफ ने कहा है खान यूनुस के इलाके में जितने भी फ़लस्तीनी रहते हैं वो सब यहाँ से निकल जाए, इस इलाका को खाली कर दे। ये इलाका हमास के लड़ाकों का सबसे बड़ा गढ़ है, सबसे बड़ा अड्डा है और तमाम को तबाह किया जाएगा। खान यूनुस के इलाके में 1,40,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनियों ने पनाह ले रखी है, उनका ठिकाना है। पिछले दिनों इसराइल की बार बार अपील करने के बावजूद वो यहाँ से नहीं गए थे। इसराइल ने उन पर बम बरसाए, हर तरह से हमला किया, लेकिन उनका यही कहना था ये हमारा वतन है, हमारी मिट्टी है, हम इसको खाली करने वाले नहीं हैं, क्योंकि एक मरतबा खाली हमने कर दिया तो फिर दोबारा हमारा यहाँ लौटना मुश्किल हो जाएगा। कई इंटरनेशनल बिरादरी ने भी, कई इंटरनेशनल तंजीमों ने भी इसराइली आर्मी के इस हुक्म की मुखालफत की है, इसकी तनकीद की है। हमास ने भी अपने शहरियों से अपील की है कि इसराइल की धमकियों में न आए, किसी तरह डरने और खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं है। उनके लड़ाके पूरी हिम्मत और बहादुरी के साथ इसराइली आर्मी का मुकाबला कर रहे हैं और भरपूर जवाब दे रहे हैं। इस बीच IDF ने एक और बयान जारी किया है जिसमें मज़ीद 5 इसराइली फ़ौजियों की हलाकत का एतराफ़ किया गया है और इस तरह ग्राउंड ऑपरेशन में मरने वाले इसराइली फ़ौजियों की तादाद 140 से ज़्यादा हो गई है। जंगबंदी के लिए बातचीत का दौर जारी है। हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो के सरबराह शेख इस्माइल हानिया मिस्र की राजधानी काहिरा में पहुंचे हुए हैं। वहां बातचीत हुई और बातचीत के दौरान इसराइल की तरफ से ये पेशकश की गई कि 1 हफ्ते के लिए जंगबंदी की जाएगी, उसके बदले में 40 कैदियों को हमास की तरफ से रिहा करना होगा। हमास ने इसराइल के इस ऑफर को ठुकरा दिया है, रिजेक्ट कर दिया है और कहा है अब किसी भी कैदी का तबादला मुकम्मल जंगबंदी की शर्त के साथ ही होगा। जब तक इसराइल की तरफ से मुकम्मल जंगबंदी का वादा नहीं होगा उस वक्त तक किसी भी कैदी का तबादला नहीं हो सकता है। इसराइल का कहना है गज़ा पट्टी में मुकम्मल जंगबंदी नहीं हो सकती है। हमारा हदफ है हमास को ख़त्म करना, हमास की सुरंगों को तबाह व बर्बाद करना, और जब तक इस हदफ में मुकम्मल कामयाबी नहीं मिलेगी उस वक्त तक हम जंगबंदी नहीं कर सकते हैं। और इसी शर्त की वजह से कि एक तरफ इसराइल का कहना है कि हम मुकम्मल जंगबंदी उसी वक्त करेंगे जब हमास का खात्मा हो जाएगा, दूसरी तरफ हमास का कहना है कि जब तक मुकम्मल जंगबंदी का वादा नहीं होगा उस वक्त तक कैदियों को रिलीज़ नहीं किया जाएगा। दोनों तरफ अपनी अपनी शर्तें हैं और इसी वजह से जंगबंदी की कोशिशें अभी तक आगे नहीं बढ़ सकी है, मुज़ाकरात पर कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी है। हालांकि पिछले दिनों कतर के वज़ीर आज़म की, मिस्र की इंटेलिजेंस के सरबराह की, इसी तरह मोसाद के सरबराह की आपस में मुलाकात हुई थी, बातचीत हुई थी। कहा गया था कि इस बातचीत का जल्द ही कोई हतमी नतीजा निकलेगा, कोई पॉजिटिव रिजल्ट सामने आएगा, लेकिन फ़िलहाल कोई बातचीत हतमी तौर पर सामने नहीं आ सकी है। काहिरा में इस्माइल हानिया मौजूद हैं, आगे क्या होता है उस पर सबकी नज़र बनी हुई है। इसराइल की IDF ने इस दरमियान एक और बड़ा दावा किया है कि हमास के सीनियर रहनुमा यहया अस्सेवार के घर से कई टनल के सुराग मिले हैं, कई सुरंगों का रास्ता मिला है और ऐसा लगता है कि इन सुरंगों का नेटवर्क बहुत दूर तक फैला हुआ है, ऐसा इसराइल की तरफ से दावा किया गया है। इसराइल को सबसे मतलूब यहया अस्सेवार ही है। बार बार इसराइल ने इन पर हमला करने की कोशिश की, लेकिन अभी तक इसराइल अपने इस मंसूबे में कामयाब नहीं हो सका है। इसराइल से एक और खबर सामने है और इस खबर को खुद इसराइली मीडिया ने अपने यहाँ शाया किया है कि इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू ने गज़ा पट्टी में ज़ख्मी होने वाले फ़ौजियों से अस्पताल में मुलाकात की। तो बहुत सारे ज़ख्मी फ़ौजियों ने मुलाकात करने से इनकार कर दिया, अपने वज़ीर-ए-आज़म की तनकीद की, नाराज़गी का इजहार किया और कहा हमारे वज़ीर-ए-आज़म ने सूरत हाल का जायज़ा लेने के बजाय पूरी तैयारी के बगैर ही हमें ग्राउंड पर भेज दिया, जिसकी वजह से हमारा नुकसान हुआ। लगातार हमारे लोग मर रहे हैं या ज़ख्मी हो रहे हैं और हमास के लड़ाके अल-क़स्साम ब्रिगेड के मुजाहिदीन हम पर भारी पड़ रहे हैं।
ادھر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں جنگ بندی کی قرارداد پر ووٹنگ ایک مرتبہ پھر ملتوی ہو گئی ہے۔ 2 مرتبہ پہلے ملتوی ہو چکی تھی، آج تیسری مرتبہ ووٹنگ ملتوی ہو گئی ہے، اور یہ سب ہو رہا ہے امریکہ کی وجہ سے۔ اس قرارداد کو تیار کیا گیا ہے متحدہ عرب امارات کی سربراہی میں، اور قرارداد کے جو ورڈز ہیں، جو الفاظ ہیں، اس پر امریکہ کو اعتراض ہے، اور اسی وجہ سے ایک مرتبہ پہلے ووٹنگ ملتوی ہوئی، پھر دوسری مرتبہ آج صبح تیسری مرتبہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں جنگ بندی کی قرارداد پر ووٹنگ ملتوی ہو گئی ہے۔ اور جو لفظ ہے وہ یہ کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں جو قرارداد لائی گئی ہے، متحدہ عرب امارات نے اس قرارداد کو تیار کیا ہے، اس میں جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ امریکہ کہنا ہے کہ جنگ بندی کی جگہ کچھ دوسرے الفاظ کو شامل کیے جائیں۔ امریکہ کی مجبوری اور پرابلم یہ ہے کہ پچھلے دنوں میں 2 مرتبہ سلامتی کونسل میں امریکہ ویٹو پاور کا استعمال کر چکا ہے، اور جنگ بندی کی قرارداد کو امریکہ نے منظور نہیں ہونے دیا۔ اب اگر امریکہ نے ویٹو پاور کا استعمال کیا تو تیسری مرتبہ یہ ویٹو پاور کا استعمال ہوگا، اور جنگ بندی کی قرارداد پر عمل نہیں ہو پائے گا۔ اس لیے امریکہ چاہتا ہے اس مرتبہ اس کو ویٹو پاور کا استعمال نہ کرنا پڑے، اور دنیا کی نظروں میں یہ بھی جائے کہ امریکہ نے سلامتی کونسل میں لائی گئی قرارداد کے حق میں ووٹ کیا ہے، انسانیت کا ساتھ دیا ہے، ہیومن رائٹس کا اس نے وائلیشن نہیں کیا ہے۔ اس لیے امریکہ اس مرتبہ الفاظ کو بدلنا چاہتا ہے، جنگ بندی کے لفظ کو وہاں سے ہٹانا چاہتا ہے۔ اب آگے کیا ہوگا، اگلی جو جنگ بندی کی قرارداد پھر آئے گی جس پر ووٹنگ ہوگی، اس کے الفاظ کیا ہوں گے؟ کہا جا رہا ہے کہ جو لفظ لکھا جائے گا وہ یہ کہ غزہ پٹی میں انسانی امداد کو یقینی بنایا جائے اور عام شہریوں کو ہلاک نہ کیا جائے، اس طرح کے الفاظ کو استعمال کیا جائے گا۔ سیدھے سیز فائر کے ورڈ کو قرارداد میں ریزولوشن میں شامل کرنے کی امریکہ مخالفت کر رہا ہے۔ اسرائیل نے بھی اس کی مخالفت کی ہے۔ پوری دنیا جانتی ہے کہ غزہ پٹی پر اسرائیلی حملوں کو سب سے زیادہ امریکہ سپورٹ کر رہا ہے۔ ہزاروں ٹن بم گرا چکا ہے اسرائیل غزہ پٹی پر، اور زیادہ تر یہ بارود اس کو امریکہ سے ملے ہیں، اور امریکہ ابھی بھی اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے۔ اس لیے اب امریکہ کی کوشش ہے کہ قرارداد پاس بھی ہو جائے اور امریکہ کو ویٹو پاور کا استعمال نہ کرنا پڑے اور جنگ بندی بھی نہ ہو سکے۔ اس طرح کی کوششیں کی جا رہی ہے۔ اسرائیل کے اخبار i20 نے ایک اور خبر شائع کی ہے، وہ یہ کہ پچھلے 24 گھنٹہ میں حماس کی طرف سے کئی سارے راکٹ فائر کیے گئے ہیں۔ تل ابیب، اسقلان اور اسرائیل کے دوسرے شہروں میں سائرن بجنے کی آواز سنی گئی ہے۔ حوثیوں نے بھی اسرائیل کو حملہ کرنے کی دھمکی دی ہے۔ حوثیوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم اپنی فوج کو جلد ہی غزہ پٹی میں بھیجنے والے ہیں۔ ہماری فوج غزہ پٹی پہنچے گی اور وہ حماس کے لڑاکوں کا ساتھ دے گی۔ اس بیچ جب امریکہ نے حوثیوں پر حملہ کرنے کی، یمن پر حملہ کرنے کی دھمکی دی تھی، تو حوثیوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم امریکہ کے حملوں کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ غزہ پٹی پر اسرائیل کی بمباری اور اس کے دہشت گردانہ حملہ کو اب تک 76 دن یعنی آج 21 دسمبر کو 76 دن پورے ہو چکے ہیں، اور پچھلے 76 دنوں میں 20,000 سے زائد عام فلسطینیوں کی شہادت ہو چکی ہے، 60,000 سے زائد زخمی ہیں۔ شہید ہونے والے 20,000 میں 8,000 معصوم بچے اور 7,000 خواتین شامل ہے۔ دوسری طرف اسرائیل میں 1400 سے زیادہ لوگوں کی ہلاکت ہو چکی ہے، 400 سے زیادہ فوجیوں کی ہلاکت ہو چکی ہے، زخمیوں کی تعداد بھی وہاں 15,000 سے زیادہ ہو چکی ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔